औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद की ज़ात पे। लाहौर से अंदर का अहवाल लेके आपका मेज़बान खुदाबख्श उज्जैन आपकी खिदमत में हाजिर है। जी जनाब, हम आज आपको पंजाब असेंबली के इलेक्शन को लेके जो मुल्क का सियासी और माहौल बना हुआ है उस हवाले से आपको जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पे हम आपको अपडेट करेंगे। इस वक्त इस सारे माहौल में इसके जो स्टेक होल्डर्स हैं वो तीन हैं बेसिकली। एक तरफ पीडीएम की हुकूमत है, दूसरी तरफ पीटीआई है और तीसरा फरीक है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। जी नाज़रीन, पीडीएम की जो हुकूमत है वो पंजाब असेंबली के इलेक्शन को लेके बज़िद है कि वो इस इलेक्शन को अकेले से नहीं होने देगी और उनका मौक़िफ़ ये है कि पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन होने चाहिए और अकेले पंजाब में अगर इलेक्शन होते हैं और बाकी मुल्क में इलेक्शन नहीं होते तो इसका जो रिज़ल्ट है वो पूरे मुल्क पे असरअंदाज होगा। अगर तो पीटीआई को शिकस्त होती है तो वो इस इलेक्शन को नहीं मानेगी और कहेगी कि जी वफाक में चूंकि पीडीएम की हुकूमत ही लिहाजा उन्होंने धांधली की है, और अगर पीटीआई जीत गई तो बाकी मुल्क के जो इलेक्शन हैं उस पे जब हो रहे होंगे इलेक्शन तो पीटीआई उस पर असरअंदाज होने की कोशिश करेगी। लिहाजा ये इलेक्शन जो है वो किसी सूरत नहीं होने देंगे और उनकी ये कोशिश होगी कि पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन हो। जी नाज़रीन, इसका जो दूसरा फरीक है वो है पीटीआई, और पीटीआई का कहना है कि असेंबलियां तोड़ने से पहले वफाकी हुकूमत रोज़ ये बयान देती थी कि अगर पीटीआई चेयरमैन इमरान खान पंजाब और केपी की असेंबलियां तोड़ते हैं तो हम दूसरे ही दिन ये ऐलान कर देंगे और पूरे मुल्क में इलेक्शन अनाउंस कर देंगे। अब जब हमने ये दोनों असेंबलियां तोड़ दी हैं और इलेक्शन करवाने की बारी आई है तो वफाकी हुकूमत मुकर गई है। अब वो हीले बहाने कर रही है, कभी पार्लियामेंट से करारदादें लेके आ रही है तो कभी और कोई बहाने कर रही है, कभी फंड्स की कमी ना होने की वजह से तो कभी सिक्योरिटी के मामलात को जो आगे लाके वो इलेक्शन से राह फरार इख्तियार कर रही है। लिहाजा इस सारी सूरत हाल में मुल्क जो है वो मुआशी तौर पे कमज़ोर होता जा रहा है और उनका एक ही मौक़िफ़ है कि साफ और शफाफ इलेक्शन करके ये मुल्क मुंतखब नुमाइंदों के हवाले किया जाए ताकि ये मुल्क इस सियासी और मुआशी गर्दाब से बाहर निकल आए। जी नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल का जो तीसरा और सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से 100 मोटो नोटिस भी लिया है और उसमें यह फैसला दिया है कि पंजाब असेंबली का इलेक्शन 14 मई को जो है ना वो करवाया जाए। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने हुक्मनामा जारी किया है और इलेक्शन कमीशन को ये हिदायत जारी कर दी हैं और सारे महकमे जो है उनको ये हिदायत जारी कर दी गई है कि वो इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन करें और इलेक्शन यकीनी बनाने के हवाले से सारे अपना किरदार अदा करें। जबकि सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ पे बिल्कुल क्लियर है कि आइन इलेक्शन के हवाले से वाज़े है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होगा और आइन चूँकि सबसे मुकद्दम है लिहाजा किसी इदारे को ये इख्तियार नहीं है कि आइन से इनहराफ करे, और अगर कोई आइन से इनहराफ करता है तो वो ये जान ले कि आइन से इनहराफ की सज़ा भी आइन में ही मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है कि वो आइन की तशरीह करे और उस पर फैसला जारी करे। ये जो सूरत हाल है, इस सारी सूरत हाल ने मुल्क के जो संजीदा हल्के हैं उनको परेशान कर रखा है कि ये सियासतदानों की आपसी लड़ाई जो है और इलेक्शन के हवाले से जो माहौल की कशीदगी है ये इसका नुकसान सियासत से ज़्यादा मईशत को हो रहा है और मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है वो दिन ब दिन अबतर होती जा रही है। कल वफाकी हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में मज़ीद 10 रुपये इजाफा कर दिया और
نئے اضافے کے بعد پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ 282 روپے سے کراس کر چکی ہے، جبکہ ڈالر وہ بھی 285 روپے کو کراس کر چکا ہے۔ اس وقت ملک کی جو برآمدات ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں، جبکہ باہر سے جو لگژری آئٹمز ہیں وہ حکومت نے بند کر دی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں کے جو تاجر جو امپورٹڈ آئٹمز کو بیچتے ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ اب کسی کو نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ جو صورتحال ہے یہ ملک کو کہاں لے کے جائے گی۔ اس لیے سنجیدہ حلقوں نے یہ کوشش کی ہے کہ کسی طرح سے سیاسی قائدین کو کسی ایک جگہ پہ بٹھایا جائے اور ان سے یہ گزارش کی جائے کہ برائے مہربانی آپ سارے مل کے بیٹھیں اور اس ملک کو اس جو ہے سیاسی اور معاشی گرداب سے باہر نکالیں اور کوئی فیصلہ کریں۔ اس حوالے سے کل ایک سینئر قانون دانوں کی ایک بڑی کانفرنس بھی ہوئی، جس میں 50 سے زیادہ سینئر ترین قانون دان شامل ہوئے اور انہوں نے یہ واضح کر دیا کہ وہ آئین اور قانون کے ساتھ اور سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوسری طرف جماعت اسلامی کے سربراہ سراج الحق صاحب صبح کو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے ملاقات کر کے ان کو انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی اور وہاں سے پیغام لے کے وہ شام کو پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک پہنچے، جہاں ان کے ساتھ ان کی ایک طویل تفصیلی نشست ہوئی۔ اس نشست میں دونوں سربراہان نے اس بات پہ اتفاق کیا کہ ملک کے جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس کا واحد حل مذاکرات کے ذریعے جو ہے فیصلے کرنے میں ہی ہے اور مل بیٹھ کے اس سارے معاملے اور ساری صورتحال کو جو ہے نا اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جو سنجیدہ قوتیں ہیں وہ اس وقت پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان اور پی ڈی ایم کے سربراہان سے یہ گزارش کر رہی ہیں کہ اس ماحول کو کشیدگی کی طرف نہ لے کے جائیں اور بیٹھ کے کوئی الیکشن کے حوالے سے لاہ عمل بنائیں۔ اس حوالے سے یہ بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی چیئرمین کو قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی آپ جون میں جو بجٹ ہوتا ہے وہ آپ پی ڈی ایم کی حکومت کو اناؤنس کرنے دیں، اور پی ڈی ایم کی حکومت کو یہ قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ بجٹ اناؤنس کریں، اس کے ساتھ ہی آپ الیکشن بھی اناؤنس کر دیں اور آپ الیکشن کی طرف چلے جائیں اور اس ملک میں ایک نئے اور صاف اور شفاف انتخابات ہوں، اور اس کے بعد جو بھی حکومت اقتدار میں آتی ہے وہ اس کے فیصلے کرے کہ اس ملک کے معاشی صورتحال کو کس طرح سے بہتر کرنا ہے۔ اور یہ کوششیں اب سنجیدگی سے شروع ہو گئی ہیں اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ کسی حد تک مثبت اشارے ملے ہیں کہ پی ٹی آئی چیئرمین نے بھی اس پہ رضامندی کا اظہار کیا ہے، مگر ان کا کنسرن صرف ایک ہی ہے کہ الیکشن اناؤنس کر دی جائے تو وہ کچھ عرصے کے لیے انتظار کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور اسی طرح سے پی ڈی ایم جماعتوں کو بھی کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ بجٹ جو ہے پیش کرنے کے بعد الیکشن اناؤنس کر دیں اور الیکشن بجٹ کے بعد الیکشن کی طرف جائیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ جو سنجیدہ کوششیں ہو رہی ہیں یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچتی ہیں، اور جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اب صورتحال بہتری کی طرف جائے گی اور حکومت اور اپوزیشن مل کے انتخابات کے حوالے سے کوئی فیصلہ کر سکیں گی، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس پہ کیا فیصلہ کرتی ہیں۔ جی ناظرین، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور کمنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔